बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहले खबर आई कि मियां नवाज शरीफ ने अपने भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से राबता किया है और उन्हें कानून पर सख्ती से अमल करने का कहा है। इसके बाद वाज़े इशारे थे कि ये एक हुक्म है मियां नवाज शरीफ की तरफ से कि अब क्रैकडाउन को और तेज़ किया जाए। उसके बाद हमने देखा क्रैकडाउन तेज़ किया गया। हमने अब देखा है कि ताज़ा तरीन जो ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है वो ये है कि अली अमीन गंडापुर पर कातलाना हमला हुआ है। अब ये तहरीक इंसाफ की तरफ से इस बात को कहा जा रहा है, शेयर किया जा रहा है, बताया जा रहा है, जबकि हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि जी उनको रोकने का हुक्म दिया गया था चेक पोस्ट पर और वो नहीं रुके और उसके बाद वहाँ से वो फायरिंग करते हुए चले गए हैं, कुछ इस तरह की बात। लेकिन अली अमीन गंडापुर के कुछ लोग गिरफ्तार भी हुए हैं और उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि मेरे गार्ड एक ज़ख्मी भी है। और अब इस तरह की खबरें दोनों तरफ से हैं, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि तकरीबन 3 जगहों पर कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर को रोकने की कोशिश हुई है और अली अमीन गंडापुर की तरफ से कहा जा रहा है कि मैंने भी अब मुकदमे कर दिए हैं राना सनाउल्लाह और हुकूमत के लोगों पर, उनके लिए मुकदमे करने जा रहा हूँ। अच्छा, इसके साथ साथ आप ये देखिए कि इमरान खान साहब के भांजे हसन नियाज़ी जो उनके स्पोक्स पर्सन भी हैं और बहुत एक्टिव हैं, इसके बावजूद कि उनके वालिद साहब टेलीविज़न पर प्रोग्राम में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बात करते हैं, उनके मुखालिफ हैं, हसन नियाज़ी डट कर खड़े हैं इमरान खान के साथ। और आप देखें कि वो जान की परवाह भी नहीं करते और जहां उनके मामू मुश्किल में नजर आते हैं, हसन नियाज़ी वकला के हवाले से देखें, वैसे देखें, एहतजाज में देखें, बहुत एक्टिव नजर आते हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव। तो अब हसन नियाज़ी को गिरफ्तार कर लिया गया है जुडिशल कॉम्प्लेक्स से निकलते हुए, और जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है, सदुमन ने कहा कि उन्होंने तो जमानत ले ली थी, तो अब आइन और कानून कहाँ है कि कैसे एक शख्स जमानत पर उसको गिरफ्तार किया जा सकता है। जुडिशल कॉम्प्लेक्स को घेर लिया गया। अब ये नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में सुकून में हैं, उनको वहां पर बहुत बड़ा धचका लगा है, अब तक का सबसे बड़ा धचका है ये, उस पर भी हम आते हैं। लेकिन पहले जो पाकिस्तान में हो रहा है जिसकी वजह से मियां नवाज शरीफ को वहां पर धचका लगा है उसका जिक्र कर लें। अब इसके साथ साथ ये भी हो रहा है कि गिरफ्तारियां तेज कर दी गई हैं और निगरान हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि अब किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, हम हाथ तोड़ देंगे जो पुलिस को हाथ लगाएगा और क्रैकडाउन सख्त होगा। अब पूरी तरह से इजाज़त दे दी गई है, तो अभी लगता है कि और ज़्यादा तेज़ी आएगी इस सारे क्रैकडाउन में और पकड़ दकड़ में और पुलिस ऑपरेशन में, ये सब कुछ। अब कोशिश ये हो रही है हुकूमत की तरफ से कि किस तरह से अदलिया पर दबाव डाला जा सके कि हम लोगों को पकड़ रहे हैं, उठा रहे हैं, ले जा रहे हैं, तो अदालतें रिलीफ किसी तरह दें। इस वजह से उन पर ज्यादा फिर हमला शुरू कर दिया जाएगा और पहले ही किया गया है। लेकिन अभी भी आप देखें कि जजेस बहुत से ऐसे हैं जो दबाव में नहीं आ रहे, धौंस धमकी में नहीं आ रहे। इस सब के बावजूद रावलपिंडी बेंच हाई कोर्ट का उन्होंने रिहा करने का कारकुनों को हुक्म दिया है। आप देखिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के रिमार्क्स देखिए, वो कह रहे हैं रियासत माँ के जैसी होती है, तशद्दुद नहीं होना चाहिए, लोगों का ख्याल रखना चाहिए, इदारों को देखना चाहिए, अमन के लिए सबको मिलकर काम करना चाहिए, हंगामा रही नहीं होनी चाहिए, लोअर कोर्ट्स में बड़े वाकयात बदतमीजी के भी होते हैं, इस तरह की बातें भी होती हैं, नहीं होनी चाहिए। तो वो तो आप कह रहे हैं कि यानी अमन की तरफ लाना चाह रहे हैं, मुल्क को तशद्दुद से बचाना चाह रहे हैं, वो ख्वाहिश कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। इस तरह के रिमार्क्स उनके सामने आ रहे हैं। तो हुकूमत तो चाहती है कि नहीं, हर तरह से तशद्दुद हो, क्रैकडाउन हो, और 2-3 अब वजूहात सामने आ रही हैं, बल्कि इसको कहना चाहिए खबरें सामने आ रही हैं जिससे लगता है कि इलेक्शन डिले के लिए हर सूरत कुछ भी हो जाए, मुल्क को जितना मर्जी नुकसान हो जाए, आइन और कानून तो जनाब भाड़ में जाए। तो आप देखें सब ये कह रहे हैं कि ये किस तरह से हुकूमत चल रही है। IMF जानबूझ के IMF का प्रोग्राम खराब करने की कोशिश हो रही है, जिस तरह के ऐलानात किए जा रहे हैं। महंगाई इतनी ज़्यादा है, फिर खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर जो हैं वो इनकारी हैं, वाज़ेह कोई बात तारीख की नहीं कर रहे। ये तमाम चीज़ें और ये क्रैकडाउन वगैरह, ये नज़र आ रहा है कि अहकामात है लंदन मुआहदे में, लंदन प्लान में, कि इमरान खान पर क्रैकडाउन, उसको माइनस करना और इलेक्शन ना होने देना, या कम से कम ये कि इलेक्शन तब हो जब इमरान खान माइनस हो चुका हो। अब ये तो प्लान है, लेकिन इसी प्लान पर बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर को खत लिख दिया गया है। शान अली, वो नौजवान जिसने कहते हैं ना नाक में दम कर रखा है, तंग किया है, उसके खिलाफ ऐसी बेहुदा बातें और फैलाई गई और छपवाई गई हैं, और कोई इस तरह उसकी वालदा के हवाले से मैं कहना भी नहीं चाहता,
اب کیا ہوا ہے وہ الٹا گلے پڑ گیا سارا معاملہ. یہاں پر یہ جو گرفتاریاں ہیں یہ سب کچھ کیونکہ شاہان علی نے پرائم منسٹر برطانیہ کے پرائم منسٹر کو خط لکھ دیا ہے کہ یہ عمران خان پر جو حملہ ہوا، جو کچھ یہاں پر ہو رہا ہے، یہ سب لندن پلان کا حصہ ہے اور یہ میاں نواز شریف نے یہاں سے سارا کچھ کہا، یہ لندن پلان یہاں سے بنا ہے، لندن میں بنا ہے. تو اس پر کارروائی ہونی چاہیے نواز شریف کے خلاف. اب یہی نہیں، سب سے بڑا اب تک کا احتجاج کہا جا رہا ہے پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر، برطانیہ میں پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے باہر اس پر احتجاج ہوا. گو نواز گو کے نعرے لگے ہیں، کہا جا رہا ہے جی نواز شریف کو یہاں سے نکالنے ہیں. پھر پہلی دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ باقاعدہ ریلی نکلی ہے، لندن میں ریلی نکلی ہے اور 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ سے وہاں جو پرائم منسٹر برطانیہ کے ان کی رہائش گاہ سے نکل کر ایون فیلڈ نواز شریف کی رہائش گاہ تک گئی ہے. تو یہ احتجاج وہاں پر بڑھتا جا رہا ہے، وہاں پر پاکستانیوں کی آواز مضبوط ہوتی جا رہی ہے کہ نواز شریف کو یہاں سے نکالا جائے. اب صرف یہی نہیں، برطانیہ، امریکہ میں آپ دیکھیے وہاں پر احتجاج ہوا ہے، کینیڈا میں احتجاج ہوا ہے. یہ جس طرح سے کریک ڈاؤن کیا گیا عمران خان کے گھر، پولیس آپریشن جس طرح سے ہوا، اس کو آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اب پوری دنیا میں پاکستانی باہر نکل رہے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں. اب میاں نواز شریف صاحب چاہے وہ وہاں پر بڑے بڑے دنیا کے مہنگے ترین سٹورز میں شاپنگ کریں، دنیا کی مہنگی ترین گاڑیوں میں پھریں، لیکن وہاں پر جس طرح احتجاج ہوتا ہے ان کے گھر کے باہر، اوپر سے چیزیں پھینکنے لگ گئے ہیں. اب یعنی اس کا مطلب ہے بکھلا چکے ہیں، فرسٹریشن ان کے ہاں ہے. بہت کچھ انہوں نے کر کے دیکھ لیا لیکن لوگ نہیں تھک رہے، لوگ باز نہیں آ رہے وہاں پر. اب یہ بھی نہیں ہو سکتا برطانیہ میں کہ جس طرح پاکستان میں لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، ادھر غائب کر رہے ہیں، ان پر مقدمے کر رہے ہیں، لے جا رہے ہیں، راتوں کو 1:30 بجے پولیس ان کے گھروں پہ بھیج رہے ہیں. تو عمران خان کے گھر جس طرح سے ہو رہا ہے، خوف و ہراس پھیلایا ہوا ہے، واٹر کینن کا استعمال، آنسو گیس کی شیلنگ، یہ جس طرح پاکستان میں وہ کر رہے ہیں یہ وہ برطانیہ میں نہیں کر سکتے. یہ انہوں نے چیزیں اوپر سے پھینکی ہیں تو ان کے لیے وہ بھی مسئلہ بن گیا ہے. تو یہ اب پاکستان میں اسی لیے تو وہ حکومت میں آتے ہیں، وائس رائے بنتے ہیں اور مافیا کی طرح کام کرتے ہیں کہ یہاں جو مرضی کر لو. آئین انہوں نے سمجھا ہوا ہے، قانون سمجھا ہوا ہے، تمہارے گھر کی لونڈی ہے. ہم یہ جتنے بھی ادارے ہیں، پولیس وغیرہ دیگر، یہ تو ہمارے غلام ہیں اور جن کو جو کہیں گے یہ کریں گے. ان کی کیا جرت ہے؟ ہم نے سیکھا یہ ہے. لیکن برطانیہ میں وہ یہ نہیں کر پا رہے کہ وہاں پر احتجاج ہے تو اس پر کوئی وہ شیلنگ نہیں کروا پا رہے. برطانیہ میں اس طرح نہیں، اور وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہاں پر جس طرح سے وہ کر رہے ہیں اس کا خمیازہ ان کو وہاں پر بھگتنا پڑ رہا ہے، ان کے لیے مشکلات ہو رہی ہیں. ابھی تو تسنیم حیدر والا معاملہ جو ہے وہ بھی نہیں ختم ہوا کہ وہ بھی ایک گواہ موجود ہے، وہ بھی اس پروٹیسٹ میں نظر آتا ہے کہ جس نے کہا کہ ارشد شریف کو قتل کرنے کا، عمران خان پر قاتلانہ حملے کا، یہ سب پلان جو ہیں یہ برطانیہ میں، لندن میں بنے. یہ تسنیم حیدر نے یہ کہا ہوا ہے. ابھی تک آپ دیکھنے کہتے ہیں جس کو ہم اس کے خلاف کیس کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، فلاں ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. تو پاکستان میں جتنے حالات کشیدہ بنائے جا رہے ہیں ایسا نہیں ہے کہ جناب میاں نواز شریف صاحب بڑے سکون میں ہیں. وہاں ان کا گھیراؤ ہو رہا ہے، ان کے لیے وہاں بھی مسائل ہو رہے ہیں. ابھی تک پاکستان نہیں آ پا رہے، ابھی تک پاکستان نہیں آ پا رہے. سوچیں، اپنی حکومت ہے، جو وہ چاہ رہے ہیں وہ ہو رہا ہے، کوشش تو کم از کم ہو رہی ہے. وہ الٹا پڑتا ہے الگ بات ہے. تو اب ایک دفعہ پھر یہ معاملہ ہے کہ جتنی لیڈرشپ ہے اس کو کسی نہ کسی طرح قید کیا جائے، گرفتار کیا جائے، حراست میں لیا جائے، عمران خان کا جلسہ ناکام بنایا جائے، الیکشن کمپین عمران خان نہ کر سکے. لیکن اب یہ بات تمام لوگ کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی حکومت آنے کا کوئی چانس نہیں ہے. یہ بالکل صاف روز روشن کی طرح سب کو عیاں ہو چکی ہے بات کہ ان کی حکومت نہیں آ سکتی. الیکشن جتنے مرضی یہ ڈیلے کر دیں، تو حتیٰ کہ یہ جس طرح چار عمران کو قید کر دیں، گرفتار کر دیں، اس کے باوجود بھی ان کی حکومت بنتی نظر نہیں آ رہی. اور یہ وجہ ہے کہ عجیب و غریب اعلانات کر رہے ہیں، عجیب و غریب حرکتیں کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ پھر ان کے خلاف وہاں برطانیہ میں جہاں جہاں جاتے ہیں، یہاں تو یہ ہو رہا ہے کہ جو پولیس والے کریک ڈاؤن کرتے ہیں یا اس طرح کا کام کرتے ہیں، انہی کے محلے دار، انہی کے بچوں کے اسکول کلاس فیلو ان سے کہتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، آپ کے والد کیا کر رہے ہیں، یہ لوگ کیا کر رہے ہیں. یہ ہونے لگ گیا، یعنی ایک سوشل بائیکاٹ، سوشل اویئرنیس، یہاں تک معاملہ چلا گیا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.